ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। और अब बात ईद उल अजहा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर ईद की मुबारक देशवासियों को दी और कहा आज एकता और सौहार्द बढ़ाने का दिन है। ये पीएम मोदी का ट्वीट करके उन्होंने बधाई दी। प्रधानमंत्री ने ईद की मुबारकबाद दी आज देशवासियों को, मुस्लिम समुदाय को। कहा आज एकता और सौहार्द का दिन है, सौहार्द बढ़ाने का दिन है। ये ट्वीट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। वहीं आज देश भर में सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ईद उल अजहा की नमाज अदा की जा रही है। सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक लोग त्याग के त्योहार को मना रहे हैं। मान्यता है कि मुस्लिम समुदाय के लोग आज के दिन दिल के करीब सबसे प्यारी चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देते हैं। बकरीद में ऊंट, बकरा, भेड़, दुम्बा आदि की कुर्बानी देने की परंपरा है। और ये 3 तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर देश की राजधानी दिल्ली, राजस्थान की राजधानी जयपुर और कोटा की ये तस्वीरें जहां ईद उल अजहा आज धूमधाम से मनाई जा रही है। एक दूसरे को गले मिलकर बधाइयाँ दी जा रही हैं, शुभकामनाएं दी जा रही हैं और ईद की नमाज अदा की जा रही है सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए। जामा मस्जिद जयपुर के इमाम मुफ्ती सैयद अमजद अली ने न्यूज़ 18 से खास बातचीत में कहा कि कोरोना बकरीद में सरकार की गाइडलाइंस का खास ध्यान रखने की अपील की गई है। उनसे बात की संवाददाता अरबाज अहमद ने। मस्जिद के इमाम मुफ्ती अमजद अली साहब हमारे साथ में मौजूद हैं। सर, आज आपने खुद ने महज मुख्तसर लोगों की मौजूदगी में नमाज की अदायगी कराई है और तमाम लोगों से अपील भी की है कि कोरोना की पाबंदियों का ध्यान रखें और आपने सबको जो ईद उल अजहा की मुबारकबाद भी दी और कहा है कि जो गरीब और मजलूम ज़रूरतमंद हैं उनका भी ध्यान रखें त्योहार पर। बिल्कुल, ये इस्लामी एक बड़ा त्यौहार है दूसरा ईद उल अजहा का, और इस मौके पर हम सबको मुबारकबाद भी पेश करते हैं। साथ साथ इस बात का भी बहुत बड़ा अफसोस है कि जहां लाखों आदमी ईमान वाले एक साथ जमा होकर नमाज पढ़ते थे ईद की, आज बिल्कुल मुख्तसर कानून की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ी गई है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बाकी लोग अपने घरों में पढ़ रहे हैं। एक दिन अल्लाह ऐसा भी लाएगा कि जिस तरह पहले इज्तिमाइयत के साथ लोग पढ़ते थे फिर इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। ये सिर्फ इस वजह से है ताकि इस महामारी और बीमारी से अल्लाह ताला जल्दी से हमारे मुल्क को और हमारे सूबे को, राजस्थान को अल्लाह इसको पाक कर दे और ये बीमारी ख़त्म हो जाए। इस मौके पर कुर्बानी अदा की जाती है और हम ये दरख्वास्त करते हैं और कर रहे हैं कि कुर्बानी होनी चाहिए, लेकिन कानून का पालन करते हुए और कानून की पाबंदी के साथ और जो गाइडलाइंस गवर्नमेंट ने जारी की हैं उस एतबार से पूरी अदा होनी चाहिए। अलबत्ता ये है कि कुर्बानी के मौके पर इस बात का पूरा ख्याल करें कि अपने घर में, घर से बाहर रास्तों पर सफाई की पूरी व्यवस्था रखें, पूरा ख्याल करें ताकि हमारी ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना हो और जो हमारे गरीब पड़ोसी हैं, मुसलमान हैं, अपने गैर ईमान वाले भाई हैं, आपके जो हमारे वतनी भाई हैं, इस कुर्बानी के मौके पर सबका ख्याल रखें और सबको अपने खाने में शरीक करें। उन्होंने अपील की है पूरे राजस्थान में कि तमाम लोग पाबंदियों की पालना करें और दुआ भी की। आज महज कुछ ही लोगों की मौजूदगी में ईद की नमाज हुई है और इस वबा से यानी कोरोना से पूरी दुनिया को निजात दिलाने की दुआ की है। कैमरा पर्सन देवेंद्र सैनी के साथ में अरबाज अहमद, न्यूज़ 18 के लिए जयपुर से। ईद उल अजहा के मुबारक मौके पर आज राजधानी जयपुर में ऐतिहासिक जामा मस्जिद और ईदगाह में महज 5 लोगों ने नमाज अदा की। जामा मस्जिद के अंदर पहुंचकर जायजा लिया संवाददाता अरबाज अहमद ने। और ईद उल फित्र पर हर साल जहां हजारों लाखों लोग एक साथ नमाज अदा किया करते थे, वहां पर बहुत ही मुख्तसर से लोगों ने नमाज अदा की है। जमातुल विदा की नमाज इसी जामा मस्जिद से होती थी, जिसका मेंबर आप सामने देख सकते हैं कि यहाँ कमोबेश 7 से 8 लाख लोग एक साथ इज्तिमाइयत के साथ जमातुल विदा की नमाज करते थे और लाखों की तादाद में ही यहाँ पर ईद और बकरीद की नमाज लोग भी अदा करने के लिए आया करते थे। जामा मस्जिद ने इस बार सख्त गाइडलाइंस जारी कर दी थी। कमेटी के जावेद हयात साहब हमारे साथ में मौजूद। साहब, क्या रहा, आपने महज 5 लोगों ने नमाज अदा की, क्या आपने यहाँ से अपील की? अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह ईद उल फित्र की नमाज
گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کے مطابق ادا ہوئی تھی. اسی طرح عید الاضحیٰ کی نماز بھی گورنمنٹ اور WHO کی جو گائیڈ لائن تھی اس کے مطابق ہی ادا کی گئی ہے. کتنے لوگ آئے تھے یہاں 5 لوگ تھے. امام صاحب نے, امام مفتی امجد صاحب جو یہاں کے خطیب و امام ہیں, انہوں نے نماز ادا کی, اور نماز ادا کروانے کے بعد انہوں نے ملک, شہر اور صوبے کے لیے امن و امان کی دعائیں مانگی, اور کورونا سے نجات کے لیے بڑی شدت کے ساتھ دعائیں مانگی گئی. جی بالکل. ابھی جو عید کے لیے بھی انہوں نے اپیل کی ہے کہ بڑے دھیان رکھے ضرورت مندوں کا اور اپنے پڑوسیوں کے جذبات کا بھی, کسی کو کوئی پریشانی نہیں. دیکھیے, لاک ڈاؤن فرسٹ سے ہی جامع مسجد جو ہے وہ اپنے طور کے پر جو گورنمنٹ کی گائیڈ لائن تھی اس کے مطابق خود بھی عمل کیا, اور لوگوں سے اپیل بھی کروائی کہ کسی طرح سے اس وائرس سے بچا جائے. اور آگے بھی انشاءاللہ جامع مسجد کمیٹی اور جتنے بھی دھرم گرو ہیں انہوں نے آگے آ کے جو گائیڈ لائن گورنمنٹ کی تھی, جو گائیڈ لائن WHO کی تھی, اس کو پوری طرح فالو کیا ہے. اور انشاءاللہ آگے بھی جو گورنمنٹ کی گائیڈ لائن آئیں گی اس کو جامع مسجد کے طور پر جہاں کی اس پلیٹ فارم سے پوری طرح سے اس کی پالنا ہوگی انشاءاللہ. کورونا سے بچنا انسانیت کا پہلا فرض ہے, اور اسلام جو مذہب ہے وہ انسانیت کے میسج کو سب سے زیادہ توجہ دیتا ہے. امید کی جانی چاہیے کہ جو عید الاضحیٰ کا تہوار ہے وہ پیار اور بھائی چارے کے ساتھ منایا جائے گا, اور تمام لوگ تمام گائیڈ لائنز کی پالنا کریں گے. کیمرہ پرسن دیویندر سینی کے ساتھ میں ارباز احمد, نیوز 18 کے لیے جے پور سے. عید الاضحیٰ کے موقع پر کوٹا میں بھی کشور پورہ عیدگاہ میں سوشل ڈسٹینسنگ کی پالنا کے ساتھ عید کی نماز ادا ہوئی. اس دوران نیوز 18 راجستھان संवाददाता شاکر علی نے لیا جائزہ. کورونا سنکرمن کے دوران تمام گائیڈ لائن کی پالنا کے ساتھ کوٹا کی عیدگاہ میں عید الاضحیٰ کی نماز سمپن ہو گئی ہے, اور شہر کا انوار احمد سرپرستی میں نماز ادا ہوئی ہے. تمام جو لوگ ہیں انہوں نے سوشل ڈسٹینسنگ کی پالنا کے ساتھ نماز ادا کی, اور امن چین کی دعاؤں کے ساتھ کورونا کا خاتمہ ہو, دنیا میں کورونا جس طرح قہر برپا رہا ہے اس کا خاتمہ ہو, اس کے لیے دعائیں مانگی گئی. شہر قاضی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, میں بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جی قاضی صاحب, دعائیں مانگی گئی ہے, کورونا کا بھی خاتمہ ہو, امن چین ہو دیش بھر میں. عید الاضحیٰ کا مبارک دن ہے, اور اس مبارک دن حسب معمول عیدگاہ کے اندر نماز عید الاضحیٰ ادا کی گئی. لیکن بڑی عبرتناک مقام تھا, اس وقت تھا کہ جب چند لوگوں نے, جہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوتے تھے, نماز ادا کی. دل بھر آئے کہ یقیناً اس مقام کے اوپر جہاں تیری یاد کے اندر, خدا کی یاد کے اندر ہزاروں آدمی شریک ہوتے تھے, آج اتنے سے شریک ہیں. ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری غلطیاں جو کچھ ہوئی ہیں اس کو معاف فرما, اور وہی تمام حالات معمول کے مطابق پیدا فرما دے جو امن و سلامتی کا پیغام دوسروں کو پہنچا سکے. ظفر صاحب بھی موجود ہیں. ظفر صاحب, بہت چنندہ لوگ یہاں پر نماز کے لیے پہنچے ہیں, تمام گائیڈ لائن کی پالنا ہوئی ہے, آپ بھی ان خوش قسمت لوگوں میں سے ایک ہو. پچھلی عید پر بھی پوری گورنمنٹ کی گائیڈ لائنز کو پالن کرتے ہوئے عید کی نماز ہوئی. صرف 5-7 آدمیوں نے نماز پڑھی, آج بھی وہی استھتی رہی. لیکن جس طرح کا منظر یہاں دیکھنے کو مل رہا ہے وہ شاید اللہ دوبارہ نہیں دکھائے. پچھلی عید پر بھی یہ رہا اور ابھی بھی یہی ہے. آنے والی عید خوشنما ہو, اور سارے لوگ یہاں پوری جس طرح سے عیدگاہ بھری ہوتی تھی اسی طرح سے ہم لوگ اس پر نماز پڑھیں, اسی امید کے ساتھ دعائیں مانگی گئی. بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی, دیجیے اجازت, نمسکار.